बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वलीद मलिक, आपको अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, नवाज शरीफ साहब ने इलेक्शन लड़ने से इनकार कर दिया है। नवाज शरीफ साहब ने जैसे ही बल्ले का निशान मिला तो बल्ले का निशान मिलने के बाद अहम हलकों से मुलाकात की। सबसे पहले एक मीटिंग की। वो मीटिंग जाती उम्रा में हुई। जाती उम्रा में मीटिंग के दौरान ये चीज़ फाइनल की गई कि जो लंदन प्लान किया गया था उस लंदन प्लान पे अमल होता नज़र नहीं आ रहा। नवाज शरीफ साहब को मैदान खाली करवा के नहीं दिया जा रहा। जिस तरह से नवाज शरीफ साहब के साथ डील की गई थी कि उनको मैदान खाली करवा के दिया जाएगा, इमरान खान को जेल में पहुंचाया जाएगा, उसके कारकुनान को पकड़ा जाएगा, मुल्क में खौफ व हिरास फैलाया जाएगा, मुल्क में बदअमनी फैलाई जाएगी, मुल्क के अंदर उनके मद्दे मुकाबिल जो भी होगा उसको या मार दिया जाएगा या जेलों में पहुंचा दिया जाएगा। अलबत्ता मारा तो नहीं किसी को जा सका। ये तो नवाज शरीफ साहब का अपना प्लान था कि जिस तरह से इन्होंने 2014 में मॉडल टाउन वाला वाक़या सरजद करवाया था, शायद ये तहरीक इंसाफ में भी कुछ ऐसा ही करवाना चाहते थे, लेकिन ऐसा तो मुमकिन ना हो सका। लेकिन इमरान खान साहब को जेल तक पहुंचा दिया गया, उनके कारकुनान को जेल में पहुंचा दिया गया, बल्ले का निशान ख़त्म करवा दिया गया। इलेक्शन कमीशन जो कि इस वक्त नवाज शरीफ साहब के नौकर की हैसियत इख्तियार कर गया है, नवाज शरीफ साहब के नौकर का किरदार अदा कर रहा है। यकीनन उसको कोई नवाज शरीफ साहब से तहफ़्फ़ुज़ है, यानी यकीनन उसको कोई नवाज शरीफ साहब से फ़ायदा होगा जो वो इस हद तक गिर गया कि उसने इमरान खान के साथ ज़ातियात पे उतर आया। जैसे ही बल्ले का निशान मिला उसने एक अहम इजलास बुला लिया। शायद आज वो सुप्रीम कोर्ट में भी जाने का फ़ैसला कर रहा हो। शायद आज के इजलास के बाद वो ये फ़ैसला करे कि बल्ले का निशान दोबारा वापस छीनने के लिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जाए, क्योंकि उनको सुप्रीम कोर्ट से बहुत उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट बल्ले का निशान वापस ले देगी। जिस तरह से नवाज शरीफ को नाअहली से अहल करार दिया गया, जिस तरह से नवाज शरीफ को तमाम केसेस से बरी करवाया गया, नवाज शरीफ को तो इस तरह से मैदान खाली करवा के दिया गया कि वो जज बशीर साहब जो फौतगी से आया था, कुलों से उठ के फौरी तौर पे वापस आ गया। उसकी बहन फौत हुई थी लेकिन उसने फौतगी पे तवज्जो नहीं दी, उसने नवाज शरीफ साहब पे तवज्जो दी। उसने नवाज शरीफ साहब को केस में आके बरी किया। नैब ने नवाज शरीफ साहब के तमाम केसेस ख़त्म कर दिए, उनको मासूम करार दे दिया। वही नवाज शरीफ साहब जिसका एक वक्त में बच्चे बच्चे को बताया गया था कि ये चोर हैं, वही नवाज शरीफ साहब जिनके बारे में बताया गया था कि इनके लंदन में फ्लैट्स हैं, यहाँ से पैसा लेके बाहर जाते हैं। आज उसी नवाज शरीफ साहब को हमारे जहनों में डाला जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब चोर नहीं थे, लंदन के फ्लैट्स नवाज शरीफ साहब के नहीं थे। मरियम नवाज इनकी लंदन की या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं थी। कहा जा रहा है कि यही समझा जाए कि इनकी वाकई ही कोई प्रॉपर्टी नहीं है, लेकिन अब कौम की जहन साजी हो चुकी है। जिन्होंने कौम की वो जहन साजी की, शायद अब वही कौम की दूसरी जहन साजी करना चाह रहे हैं, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है। इमरान खान ने कौम को शऊर दे दिया है। इमरान खान ने कौम को बता दिया है कि आपकी हुकूमत वक्त का क्या काम होता है। हुकूमत वक्त का काम इलेक्शन करवाने के बाद नालियां बनवाना नहीं होता। हुकूमत वक्त का काम इलेक्शन करवाने के बाद इक़्तिदार इंजॉय करना नहीं होता, बल्कि आवाम के लिए कानून साजी करना होता है, आवाम को उनके हकूक़ देने होते हैं, आवाम के लिए आसान कवानीन बनाने होते हैं, उनको सहूलियात फराहम करनी होती है। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने जो अपनी पुरानी स्ट्रेटजी पे हमेशा से मैदान खाली करवा के इलेक्शन की तरफ आते थे, इस दफ़ा वो होता नज़र नहीं आ रहा। अलबत्ता लंदन से तो इसी प्लान के तहत आए थे, लेकिन पाकिस्तान आने के बाद सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान आए तकरीबन 80 दिन से ज़ायद हो चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद अभी तक नवाज शरीफ साहब ने ना तो कोई बड़ा जलसा किया, ना कोई बड़ी रैली निकाली जिससे ये नज़र आए कि नवाज शरीफ साहब इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं, या नवाज शरीफ साहब फरवरी 2024 का इलेक्शन है उसके अंदर कोई पार्टिसिपेट करेंगे। इस तरह की सूरत हाल है कि जैसे नवाज शरीफ साहब को खुद पता है कि इलेक्शन नहीं होना, क्योंकि लाडले को मैदान उस तरह से खाली करवा के नहीं दिया जा रहा। मैदान खाली इस दफ़ा नहीं हो सकता, क्योंकि वो बंदा जिसका नाम इमरान खान है वो 4 हलकों के लिए जून जुलाई अगस्त की सख्त गर्मी में अगर इस्लामाबाद में जाके बैठ सकता है 3 माह, तो पूरे पाकिस्तान के इलेक्शन में अगर धांधली होगी तो वो तो पाकिस्तान में कहराम मचा देगा। वो तो अभी जेल बैठा है, तो उसका इतना प्रेशर है लाडले पे, वो तो अभी जेल बैठा है, तो उसके कारकुनान को गिरफ्तार किया जा रहा है, वो जेल बैठा है। तो इनकी जानिब से ऐसे स्टेटमेंट्स आ रही हैं कि
عمران خان صاحب کو پھانسی پہ چڑھا دیا جائے، ملٹری کورٹس فیصلے کیوں نہیں کر رہی، ملٹری کورٹس نے 9 مئی والے واقعات کے اوپر ابھی تک ایکشن کیوں نہیں لیا، اگر ایکشن نہیں لینا تو ایسے قوانین ختم کر دیے جائیں۔ اس طرح کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں نون لیگ کے حلقوں سے۔ کیا یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو اب پھانسی دے دی جائے؟ کیا یہ چاہتے ہیں کہ ان کے کارکنان کو چوکوں چوراہوں پہ لٹکا دیا جائے؟ یا یہ چاہتے ہیں کہ جیسا 2014 میں ماڈل ٹاؤن کے اندر حادثہ انہوں نے پیش کروایا تھا رانا ثناء اللہ نے، ویسا حادثہ یہ دوبارہ یہاں پہ سرزد کروانا چاہتے ہیں؟ یہ چیز تو یہ کلیئرلی نہیں کر رہے، لیکن یہ چیز بھی بہت جلد سامنے آ جائے گی۔ نواز شریف صاحب واپس اپنی اوقات پہ آ گئے ہیں، کیونکہ جیسے ہی ان کی رسی تھوڑی دراز کی جاتی ہے تو یہ فوری طور پہ اوقات پہ آ جاتے ہیں، اور جیسے ہی یہ اوقات پہ آتے ہیں تو اوقات پہ آتے ساتھ یہ سب سے پہلے جس کے خلاف بولتے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ پہلے جن کے وفادار ہوتے ہیں پھر ان کے اوپر ہی، ان کے خلاف ہی بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ میاں جاوید لطیف صاحب نے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام کے اندر اسٹیبلشمنٹ پہ کچھ الزامات لگائے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ پہ وہ الزام کیا لگا رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ چیف آف آرمی سٹاف، سابق چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ، سابق چیف آف آرمی سٹاف جنرل راحیل شریف اور جنرل فیض نے نواز شریف صاحب کو عالمی سازشوں کے ساتھ مل کے برطرف کیا، نواز شریف صاحب کو ملک سے نکلوانے میں اہم کردار ادا کیا، نواز شریف صاحب کو نااہل کروایا، نواز شریف صاحب کو جیل میں پہنچایا۔ یہ الزام لگا رہے ہیں میاں جاوید لطیف صاحب۔ میاں جاوید لطیف صاحب جو کہ نواز شریف صاحب کے رائٹ ہینڈ ہیں، ان کی گئی بات کا مطلب ایسے ہی ہے جیسے نواز شریف خود اپنی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ یہ الزام لگانے شروع کر دیے ہیں، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پہ اپنا پریشر بنانے کی کوشش کی ہے۔ نمبر 2، اسٹیبلشمنٹ سے بھی انہوں نے جھٹکیں کھا لی ہیں، ان سے بھی گالیاں کھا چکے ہیں، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جب انہوں نے زیادہ پریشر ڈالا کہ ہمیں راہیں ہموار کروا کے دی جائے، میدان صاف کروا کے دیا جائے، ہمیں بھی کلین سویپ کیا جائے، تو اسٹیبلشمنٹ نے ایک سروے کروایا۔ سروے کے اندر یہ پورے پاکستان سے 22 سے صرف 23 حلقوں کے اندر الیکشن جیتتے نظر آ رہے ہیں، باقی پورے پاکستان میں یا تو عمران خان ہے یا کچھ دوسرے پارٹیاں ہیں جو الیکشن جیتتی نظر آ رہی ہیں، لیکن نواز شریف صاحب صرف 22 یا 23 حلقوں کے اندر الیکشن جیتتے نظر آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے بھی ان کو صاف جواب دے دیا ہے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم صرف الیکشن کا بائیکاٹ تو کروا سکتے ہیں، الیکشن کینسل کروا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کہیں کہ الیکشن کا کلین سویپ آپ کو کروا کے دیا جائے، میدان صاف کروا کے دیا جائے، تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ یہ چیز اب نواز شریف کو بھی کلیئر ہوئی کہ الیکشن کروانے کے بعد یہ وزارت عظمیٰ تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ عمران خان جیل میں بیٹھا بھی وزیر اعظم بننے کی حیثیت میں ہے، عمران خان جیل میں بیٹھا پہلے سے زیادہ مضبوط ہو چکا ہے، تو انہوں نے الیکشن سے راہ فرار اختیار کر لی۔ سینٹ میں جو قرارداد پیش کی گئی اس کے خلاف انہوں نے ابھی تک کوئی اپیل نہیں کی۔ سینٹ میں الیکشن ملتوی کروانے کے لیے جو 3 بھونڈی وجوہات بنائی گئی، ان وجوہات کے خلاف نہ تو یہ ابھی تک سپریم کورٹ میں گئے، اور نہ ہی انہوں نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یاد کروایا کہ جسٹس صاحب آپ نے کہا تھا کہ الیکشن پہ کوئی بات نہیں ہوگی، لیکن آپ نے بات کرنے سے بھی روکا تھا، اور دوسری طرف سینٹ میں الیکشن نہ کروانے کے حوالے سے قرارداد پاس ہو گئی۔ انہوں نے اس طرح کی ابھی تک نہ کوئی سٹیٹمنٹ دی، نہ کوئی بات کی۔ اس سے یہ صاف واضح ہے، اندر کے حلقوں سے آواز آ رہی ہے۔ کچھ ذرائع نے اپنا نام ظاہر کیے بغیر یہ بات بھی کی ہے کہ نواز شریف صاحب نے الیکشن سے راہ فرار اختیار کر لی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر بلے کا نشان رہا، اگر بلے کا نشان باقی رہا تو میں الیکشن نہیں لڑوں گا۔ مسلم لیگ نون الیکشن کا بائیکاٹ کرے گی اور ہم ملک میں الیکشن نہیں ہونے دیں گے۔ ان کو اس چیز کا بھی بخوبی علم ہے کہ اگر عمران خان باہر آ گیا جیل سے تو باہر آتے ساتھ اس نے پورے پاکستان میں عوام کے اندر جو اپنی مقبولیت بنائی ہوئی ہے وہ اس نے مقبولیت کو قائم رکھتے ہوئے جن 23 حلقوں سے یہ الیکشن جیتتے نظر آ رہے ہیں، شاید یہ ان حلقوں سے بھی الیکشن نہ جیت پائے۔ آنے والا وقت بہت چیزیں کلیئر کرے گا۔ اگلے ویلاگ تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔